बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रेस्पेक्टेबल डियर व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। आज एक यूनिक टॉपिक के साथ हाजिर है। आज का टॉपिक बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और हर लेवल ऑफ स्टूडेंट के लिए इसकी सिग्निफिकेंस और इम्पोर्टेंस अपनी जगह पे है। तो जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले। जो सब्सक्राइबर है वो बेल आइकन को लाजमी दबाए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुंच सके। तो आज के टॉपिक की जानिब जाते हैं। आज का टॉपिक बेसिकली ऑफ स्टडी ऐसे बाई सर फ्रांसिस बेकन का यानी ऑफ स्टडी जो ऐसे है या मजमून है जो सर फ्रांसिस बेकन ने उसको लिखा है, उसकी इंट्रोडक्शन, उसकी ब्रीफ समरी और लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन, क्रिटिकल एनालिसिस, थीम एनालिसिस एंड इंटरप्रिटेशन ऑफ ही 6 प्रोमिनेंट कोट्स ऑफ द एसेस। ये सारी इंफॉर्मेशन और सारी जो है मालूमात आप लोग के साथ इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ इसी लेक्चर में शेयर करेंगे। तो आप लोग स्टे कनेक्टेड रहे, ए टू जी लेक्चर को वॉच करें। इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ काफ़ी सूदमंद और कारआमद रहेगा। तो टॉपिक की शुरुआत की जानिब जाते हैं कि ऑफ स्टडीज़ का जो ऐसे है ये सर फ्रांसिस बेकन यानी कि उसके बारे में यानी क्या कहता है और उसके अंदर क्या क्या चीज़ है और उसकी इंट्रोडक्शन क्या है, ये उसकी ब्रीफ समरी फिर क्या है और उसका क्रिटिकल एनालिसिस या थीम एनालिसिस क्या बनता है इस ऐसे का, और उसकी इंटरप्रिटेशन या 6 प्रोमिनेंट कोट्स ऑफ द ऐसे क्या है। कि ये सारी मालूमात आप लोग के साथ इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ इस लेक्चर में शेयर कर रहे हैं। तो इंट्रोडक्शन की जानिब जाते हैं। ये जो ऑफ स्टडीज़ का ऐसे है ये बेसिकली क्लासिकल ऐसे है। क्लासिकल ऐसे से मुराद यानी क्लासिकल एज से रिलेटेड ऐसे हैं। और इन दिस क्लासिकल ऐसे बेकन एक्सप्लेन हाउ एंड वाई स्टडी मीन्स नॉलेज इज़ इम्पॉर्टेंट। यानी इस ऐसे के अंदर बेसिकली उसने इस चीज़ नॉलेज पे जोर दिया है कि क्यों नॉलेज जो है यानी कैसे और क्यों जो है नॉलेज जो है इम्पॉर्टेंट है और हर लिहाज के लिए हर चीज़ के लिए ज़रूरी है। और इससे पहले यानी बेकन से पहले देयर वाज अ फादर ऑफ फ्रेंच एहसास, यानी एक फ्रेंच एहसास का फादर भी था इंग्लिश लिटरेचर में, वो भी अमूमन मशहूर है, जिसका नाम क्या है यानी माइकल डी मोंटेग्ने उसका नाम है। यानी होम नेम वाज माइकल डी मोंटेग्ने। और उसने कब पब्लिश किए थे ये जो पब्लिकेशन यानी दी ऑफ स्टडीज़ की या उसके बाकी एहसास की यानी 15 जो है यानी इस ऐसे की बेसिकली यानी 1597 में या 1597 में इस बेकन एहसास की जो है उसने पब्लिकेशन की थी। और इस 1597 से 20 साल पहले की बात थी। जो फादर ऑफ फ्रेंच एसेस था जिसका नाम माइकल डी मोंटेग्ने था, उसने अपनी पब्लिकेशन की थी और इसी वजह से वो फादर ऑफ फ्रेंच एसेस कहलाता है। और बेकन इज कंसीडर फादर ऑफ इंग्लिश एहसास और इसी वजह से बेकन को फादर ऑफ इंग्लिश एहसास भी कहा जाता है। बेकन एसेस जो है ये बेसिकली उस मोंटेग्ने से बिल्कुल डिफरेंट है। क्योंकि बेकन के ऐसे बड़े कम्पैक्ट, कम्प्रीहेंसिव और कंसाइज है एंड मोर फॉर्मल है और काफ़ी स्टैंडर्ड उसमें जो है चीज़ें इस्तेमाल की गई है और स्टैंडर्ड लैंग्वेज। वेयर एज मोंटेग्ने ऐसे यूज देम यानी उसको उसने इस्तेमाल किया था एज ए सब्जेक्ट थ्रू मेंटल एसोसिएशन, यानी इसको ऐसे सब्जेक्ट के तौर पर जिसको मेंटल एसोसिएशन या दिमागी यानी राब्ते के साथ उसने इस्तेमाल किया था। लेकिन बेकन का जो इंटेंट ऑफ ऐसे था, ये इन ऐसे के अंदर बेकन का जो इंटेंशन था, इरादा था, वो ऐसे क्यों लिखना चाहता था एज एन अपॉर्चुनिटी टू ऑफर एडवाइस, ताकि उसे एक सहूलत, एक वे मुहैया हो जाए ताकि लोगों को वो नसीहत करे और मॉरल लेसन या अखलाकी लेसन दे विद द डाइडेक्टिक इंटेंट यानी डाइडेक्टिसिज्म बेस पे या डाइडेक्टिक इंटेंट से मुराद उसकी इंटेंशन या इरादा ये था ताकि लोग मोरालिटी की तरफ आ जाए। डाइडेक्टिसिज्म बेसिकली मोरालिटी होती है या अखलाकियत होती है या इथिकल वैल्यू होती है। और इन एहसास का एक्चुअली जो टाइटल था यानी एक्चुअली द टाइटल ऑफ इज एहसास कलेक्शन, यानी इस कलेक्शन का जो असल में जो टाइटल था, या आप उसको एहसास भी कह सकते हैं यानी सिंपली एहसास भी कह सकते हैं और काउंसल्स एंड मॉरल भी उसको कह सकते हैं, जिसके अंदर जो है यानी मुख्तलिफ एसेस यानी ये उसने ऑफ स्टडी, ऑफ फ्रेंडशिप, ऑफ ट्रूथ, मुख्तलिफ ऑफ ग्रेट प्लेस, मुख्तलिफ किस्म के एहसास उसने लिखे थे। यानी आप लोग सिंपली उसको एहसास भी कह सकते हैं, ये उसको काउंसल भी कह सकते हैं, काउंसल एंड मॉरल भी कह सकते हैं या सिविल और मॉरल भी कह सकते हैं। तो ये बेसिकली उसके बारे में इंट्रोडक्शन था कि सर फ्रांसिस बेकन इंग्लिश एहसास का फादर है, जबकि इससे पहले फ्रेंच का जो यानी फादर था
जो मॉन्टेग्ने या माइकल डी मॉन्टेग्ने था, इससे उसका इम्पैक्ट जो था वो यानी किस पे बड़ा था, यानी सर फ्रांसिस बेकन थे और बेकन पर, और इसी वजह से उसने इस यानी एहसास की किताब या मजमुआ लिखा था। इसकी समरी फिर क्या है या लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन क्या है, उसकी बहुत ही मुख्तसर समरी आप लोग के सामने पेश करता हूँ। आप स्टडी इज एन एसे बाय फ्रांसिस बेकन, फर्स्ट पब्लिश इन 1597, इन 1597 में इसकी पब्लिकेशन आ चुकी थी। और इस ऐसे के अंदर, इन दिस ऐसे, बेकन एम्फेसाइजेज द इम्पोर्टेंस ऑफ एजुकेशन, यानी बेसिकली यहाँ पे इम्पोर्टेंस ऑफ एजुकेशन को बयान किया गया एंड इंटेलेक्चुअल परसूट या जहानत को का ताक़ुब करना या पीछा करना या अक्लमंदी कैसे हासिल की जाती है उसका परसूट करना। ही आर्ग्यूज, और वो दलाइल देता है, देयर स्टडिंग सर्व वेरियस पर्पसेस, कि जब बंदा मुताला करता है तो इसके कई मकासद हो सकते हैं, सच एज इम्प्रूविंग विजडम, ताकि आपका जो है यानी अक्लमंदी जो है बढ़ जाए, प्रोवाइडिंग इंटरटेनमेंट, या आपको जो है यानी लुत्फ मिल जाए या लुत्फानंदोज़ी मिल जाए, एंड एनहांसिंग वन कम्युनिकेशन स्किल, या किसी की कम्युनिकेशन या उसकी गुफ्तगू मुअस्सरकुन बन जाए। तो कुछ मकासद होते हैं, इसी वजह से लोग पढ़ते हैं। और बेकन आल्सो एडवाइसेस ऑन हाउ टू अप्रोच डिफरेंट टाइप्स ऑफ बुक्स एंड द नीड फॉर द बैलेंस अप्रोच टू रीडिंग एंड लर्निंग। और बेकन ने इस ऐसे के अंदर हमें ये भी बताया कि किस तरह डिफरेंट टाइप्स ऑफ बुक्स को आप लोग स्टडी करेंगे और कैसे जो है एक बैलेंस अप्रोच, मुतवाज़न अप्रोच अपनाएंगे, यानी सीखने की जानब या पढ़ने की जानब। और ओवरऑल इस ऐसे के अंदर दी ऐसे इनकरेजेस अ डिसिप्लिन एंड मेथोडिकल अप्रोच टू द एक्विजिशन ऑफ नॉलेज थ्रू स्टडी, यानी एक ऐसी मेथोडिकल अप्रोच अपनाता है, एक मेथड हमें देता है, एक सलीकामंदी, एक तरीके के रिसाई हमें देता है कि कैसे हमें यानी नॉलेज को जो है यानी एक्यूज़ करना चाहिए, कैसे हमें नॉलेज को यानी हासिल करना चाहिए थ्रू स्टडी। तो बेसिकली इसी समरी में या स्टडीज़ में वो इम्पोर्टेंस ऑफ एजुकेशन पे, ये इम्पोर्टेंस ऑफ जो है यानी नॉलेज पे जोर देता है, और किस तरह, और इसी समरी के अंदर और इसी जो है ऐसा के अंदर ये पूरे वर्ल्ड को यानी स्टडी के 3 पर्पसेस में तकसीम करता है और 3 किस्म के मुख्तलिफ किस्म के कोटेशन देता है। तो ये बाद में आप लोग को पता चल जाएगा। नंबर 3 पे यानी क्रिटिकल एनालिसिस या थीम एनालिसिस इस ऐसे का क्या है। इसकी थीम अगर आप लोग इस ऐसे के अंदर देखें तो इसका थीम ये भी बन सकता है यानी बेनिफिट एंड यूजेस ऑफ स्टडी, कि पढ़ने के क्या फ़वायद होते हैं एंड यूजेस क्या होते हैं स्टडीज़ के, या इसका मतलब ये भी हो जाता है मीन्स नॉलेज इज़ इम्पॉर्टेंट, कि नॉलेज जो है बहुत ही इम्पॉर्टेंट थिंग है और कैसे नॉलेज को हासिल किया जा सकता है, यानी बेनिफिट एंड यूजेस ऑफ स्टडी को कैसे जो है गेन किया जा सकता है। तो ये बेसिकली उसके थीम के तौर पर आप लोग पेश करते हैं और इसी थीम बेस पे पूरे ऐसे की हमें एनालिसिस करते हैं। वो 2 नंबर पे यानी जैसा कि स्क्रीन पे आप लोग देख रहे हैं, ये जो ऐसे हैं चूँकि क्लासिकल ऐसे पहले मैंने कह दिया, तो क्लासिकल में अमूमन यानी क्या होता है, ऑब्जेक्टिव अप्रोच होता है, ऑब्जेक्टिविटी होती है, जिसके अंदर आप लोग यानी थर्ड पर्सन प्रोनाउन को इस्तेमाल करते हैं, यानी यहाँ पर इम्पार्शियल पॉइंट ऑफ व्यू होता है मुसन्निफ का, और यहाँ मुसन्निफ की ऑब्जेक्टिव अप्रोच में कोई अपने पर्सनल ओपिनियन या पर्सनल इमोशन शामिल नहीं होते। इसी वजह से इस ऐसे के अंदर कोई जो है हमें यानी आई माई मी वी और अस सब्जेक्टिव अप्रोच की तरफ नहीं मिलता, बल्कि ये ऑब्जेक्टिविटी है इस ऐसे के अंदर। तो हम क्रिटिकल एनालिसिस या थीम एनालिसिस के तौर पर कह सकते हैं कि ये ऑब्जेक्टिविटी बेस्ड ऐसे है। और इसी तरह इस ऐसे को जब हम देख लेते हैं तो हमें पता चलता है कि इसका जो स्टाइल है या वे ऑफ राइटिंग है वो फुल ऑफ एफोरिज्म है या एफोरिस्टिक स्टाइल है, और ये स्पेसिफाइड या पर्टिकुलराइज स्टाइल ऑफ सर फ्रांसिस बेकन है। ये क्यों इतना एफोरिस्टिक एंड एफोरिज्म है, ये कौन सा स्टाइल होता है, इस पे ऑलरेडी हमारा लेक्चर भी हो सकता है, अपलोडेड है, और सर फ्रांसिस बेकन की जो है बायोग्राफी भी हो चुकी है, उसमें भी आप लोग देख सकते हैं। लेकिन एफोरिस्टिक और एफोरिज्म का जो स्टाइल होता है इंतहाई कम्प्रीहेंसिव और कंसाइज स्टाइल होता है, यानी पूरी दरिया को कूजे में बंद करने के मुतरादिफ वाला जो स्टाइल होता है, यानी कम अल्फाज में बहुत कुछ कहने जो स्टाइल होता है, जो ब्रीविटी इख्तिसार के साथ होता है, शॉर्ट होता है और मुख्तसर होता है, लेकिन उसके अंदर नॉलेज बहुत ज़्यादा होता है। इस किस्म के स्टाइल को हम एफोरिस्टिक स्टाइल या एफोरिज्म कहते हैं, और ये जो है सर फ्रांसिस बेकन का सबसे मशहूर स्टाइल जो है लिटरेरी स्टाइल है। इसके अलावा इस ऐसे के अंदर डायडेक्टिसिज्म बेस्ड ऐसे हैं, यानी बेसिकली ये जितने भी एहसास है
یہ آف اسٹڈیز کی طرح، تو آف اسٹڈی میں بھی وہ ایک اخلاقی لیسن دیتا ہے کہ مطالعہ کرے، مطالعے کے فوائد ہیں. تو اس قسم کی جس سے بھی اخلاقیت، جس سے بھی ہمیں ایڈوائس ملتی ہو، اس قسم کے ایسے کو ہم ڈائڈکٹکسزم بیس ایسے بھی کہتے ہیں. اور اس ایسے کے اندر وہ بار بار ہمیں کس چیز کی طرف، یعنی پریکٹیکل وزڈم کی طرف، یا ورلڈلی وزڈم فلاسفی جو اس کی اپنی فلاسفی ہے، یا پریکٹیکل یوٹیلیٹی کی طرف، یا پریکٹیکلٹی کی طرف ہمیں، یا پریگمیٹزم کی طرف ہمیں لے جا رہا ہے، جو اس کی زندگی کی فلاسفی تھی یا ورلڈلی وزڈم کی فلاسفی تھی، کہ کیسے دنیاوی وزڈم کو حاصل کیا جا سکتا ہے اور کیسے پریکٹیکل اپروچ اپنایا جاتا ہے. تو یہاں بیسیکلی اس ایسے کے دوران آپ سٹڈیز میں وہ پریکٹیکلٹی کو، پریگمیٹزم کو، پریکٹیکل وزڈم کو، یا ورلڈلی وزڈم فلاسفی کو، اپروچ کو اپناتے ہوئے اس ایسے کی انٹرپریٹیشن ہمارے سامنے رکھتے ہیں. اور اسی طرح اسی انٹرپریٹیشن کو آگے بڑھاتے ہوئے اس کے اس ایسے کے اندر لائن بائی لائن ایکسپلینیشن کا جو میں نے کہہ دیا تھا، اب اس کو بھی نوٹ کر لے کہ کون کون سے ایسے یعنی لائن ہے جو انٹرپریٹیشن کے جو ہے ان کی ضروری ہے. تو فرسٹ ایسے کی شروعات اسٹڈی سر فار ڈیلائٹ فار آرنمنٹ فار ایبلٹی. یہاں پر اگر آپ لوگ دیکھیں تو اس نے اسٹڈی کے پرپزز کو 3 حصوں میں تقسیم کیا ہے کہ دنیا میں لوگ کن مقاصد کے لیے اسٹڈی کرتے ہیں. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو خوشی حاصل کرنے کے لیے فار دی ٹائم بگ ناول یا ڈرامہ پڑھتے ہیں تاکہ خوشی ڈیلائٹ اسے حاصل ہو جائے، اور بعض لوگ اس لیے پڑھتے ہیں تاکہ اس کی گفتگو یا کمیونیکیشن سکل آرنمنٹ ہو جائے، یا سج جائے، یا اس میں سجاوٹ آ جائے، یا اس میں خوشنمائی آ جائے. اور بعض لوگ اس کو ایبلٹی کے لیے پڑھتے ہیں، یعنی جو اسٹوڈنٹ یا اسکالر یا طالب علم ہوتے ہیں وہ اس کو ایبلٹی کے لیے، صلاحیت و بڑھانے کے لیے پڑھتے ہیں. تو بیسیکلی اس نے پوری دنیا کی اسٹڈی کو 3 پرپزز میں تقسیم کیا کہ دنیا میں لوگ اسٹڈی کن مقاصد کے لیے کرتے ہیں، یا اس کا مقصد صرف اور صرف ٹائم پاس یا ڈیلائٹ ہوتا ہے، یا ان کا مقصد جو ہے آرنمنسی ہوتا ہے، سجانا ہوتا ہے، یا اس کا مقصد جو ہے ایبلٹی ہوتا ہے. یہ تو ایک ہی کوٹیشن تھا جو میں نے آپ لوگ کے سامنے رکھ لیا. اس طرح سیکنڈ کوٹیشن میں وہ کہتے ہیں to spend too much time in study is slot. یعنی وہ کہتا ہے کہ حد سے زیادہ وقت اسٹڈی میں صرف کرنا یعنی کیا ہے، کاہلی لے آتا ہے، سستی لے آتا ہے. یعنی حد سے زیادہ وقت بھی اس میں نہیں یوز کرنا چاہیے. یہ پریکٹیکل اپروچ اپناتا ہے، پریکٹیکلٹی یا ورلڈلی وزڈم ہمیں سکھاتا ہے ٹو یوز دیم ٹو مچ فار آرنمنٹ، اور حد سے زیادہ اس کو آرنمنسی کے لیے یا سجاوٹ کے لیے یا اپنی گفتگو کو یعنی ڈیکوریٹ کرنے کے لیے حد سے زیادہ استعمال کرنا از افیکٹیشن. یعنی یہ بھی کیا ہے، افیکٹیشن ہے. یعنی یہ بھی جو ہے اچھی چیز نہیں ہے، یعنی اس سے بھی آپ کو کیا یعنی اچھے ریزلٹ نہیں ملیں گے. ٹو میک ججمنٹ ہولی بائی دیئر رولز از دی ہیومر آف اے اسکالر. اور حد سے زیادہ جو ہے رولز پہ چلنا اور حد سے زیادہ اس رولز پہ ججمنٹ یا فیصلے دینا، یہ بھی اس اسکالر یا اس یعنی پڑھنے والے کی کیا ہے یعنی مزہ ہے، یا اس کا جو ہے ہیومر بن جاتے ہیں، اور بعض میں لوگ اس کا مذاق بھی اڑاتے ہیں. اسی طرح یعنی اسی آف اسٹڈیز کے ایسے میں تھرڈ جو مین کوٹیشن ہے اس سے آپ بہت کچھ حاصل کرتے ہیں. اور وہ دنیا کی جتنی آبادی ہے وہ اس کو 3 کیٹیگریز میں اسٹڈی کے لحاظ سے تقسیم کرتی ہے. اور نمبر 1 کیا کہتا ہے، یعنی کرافٹی مین کنڈیمڈ اسٹڈی، کہ جو کیوننگ لوگ ہوتے ہیں یعنی شارپ مائنڈڈ لوگ ہوتے ہیں، تیز لوگ ہوتے ہیں، مکار ہوتے ہیں، وہ ہمیشہ اسٹڈی یا مطالعے کی کنڈیم مزاحمت کرتے ہیں، یعنی اس کو زیادہ اسٹڈی کو پسند نہیں کرتے. سمپل مین جو عام سادہ آدمی ہوتے ہیں، گھریلو یا ڈومیسٹک لائف یا دیہاتی لوگ ہوتے ہیں، یا عام سادہ لوگ ہوتے ہیں جو ان پڑھ قسم کے لوگ ہوتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں، اسٹڈی کو زیادہ ایڈمائر کرتے ہیں. ایڈمائر یعنی تعریف کرتے ہیں. اینڈ وائز مین، اور جو عقل مند لوگ ہوتے ہیں، یوز دیم، وہ اسٹڈی کو استعمال میں لیتے ہیں. تو اسی وجہ سے جو وائز لوگ ہیں وہ پریکٹیکل اپروچ اپناتے ہیں، پریگمیٹزم اپناتے ہیں، نہ کہ کرافٹی مین اس کی کنڈیمشن کرتے ہیں، سمپل مین اس کی صرف تعریف کرتے ہیں، اور وائز مین جو ہے وہ کیا کر لیتے ہیں، اس کو استعمال میں لے آتے ہیں. تو سب سے زیادہ جو ہے استعمال یا سب سے اہم استعمال جو ہے وائز مین لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں. اور باقی اس سے دنیا کے تمام لوگوں کی کیٹیگرائزیشن کی گئی ہے کہ کیسے لوگ جو ہے اسٹڈی کو کس نگاہ سے دیکھتے ہیں. اسی طرح وہ بکس کے کیٹیگرائزیشن کے بارے میں بھی بتاتا ہے نیکسٹ کوٹیشن میں کہ آپ لوگ کو کون سے بک کیسے اسٹڈی کرنی چاہیے. اینڈ سم بکس آر ٹو بی ٹیسٹڈ، یعنی بعض بکس کو
کا صرف ذائقہ چکھا جاتا ہے، جیسا کہ ناول یا ڈرامہ کو ادرس ٹو بی سوالوڈ، یا کسی بعض بکس ایسے ہوتے ہیں جس کو نگلا جاتا ہے یا اس کو نگل کے جو ہے کھایا جاتا ہے، یعنی جس کو کی ساری چیزیں سمجھ بوجھ کے لیے ہوتی ہے. اینڈ سم فیوز ٹو بی چیوڈ اینڈ ڈائجسٹڈ، اور کچھ کتابیں ایسی ہوتی ہے جس کو آپ لوگوں نے چبا چبا کے کھانا ہوتا ہے، آہستہ آہستہ کھانا ہوتا ہے، یہاں تک کہ وہ ڈائجسٹ ہو جائے، یہاں تک کہ وہ آپ کے ذہن میں ذہن نشین ہو جائے. تو یہ بکس کی کیٹیگرائزیشن یا بکس کی یا علم کی تقسیم بھی یا کتابوں کے پڑھنے کا طریقہ بھی ہمیں سکھا دیا ہے. اسی طرح وہ آگے بھی انسانوں کے ریڈنگ کے فوائد بتاتے ہوئے نیکسٹ کوٹیشن میں وہ بتاتا ہے ریڈنگ میک اے فل مین، یعنی ریڈنگ سے انسان ایک مکمل آدمی بن جاتا ہے کیونکہ وہ مطالعے میں بہت کچھ علم حاصل کر لیتا ہے. اور اسی طرح وہ کہتے ہیں کانفرنس ریڈی مین، کانفرنس یعنی لوگوں کے ساتھ ڈسکشن یا کرنا یا گروپ ڈسکشن کرنا، وہ اس کو ہر معاملے کے لیے تیار کر لیتا ہے، ہر قسم کی بات وہ سن لیتا ہے. اینڈ رائٹنگ اینڈ ایگزیکٹمنٹ، اور جب بھی رائٹنگ یا پریکٹیکل سکل کوئی یعنی سیکھ لیتا ہے ریڈنگ میں اور اسٹڈیز میں، تو وہ سے کیا ہو جاتا ہے، اس کی تمام غلطیاں ختم ہو جاتی ہے اور وہ ایگزیکٹ یا کریکٹ مین بن جاتا ہے. اسی طرح وہ نیکسٹ کوٹیشن جو لیٹن کوٹیشن ہے یا لیٹن فریز ہے، یعنی وہ آخر میں یہ بھی کہتے ہیں، یعنی جو 6 نمبر کی کوٹیشن ہے، یعنی ابینٹ اسٹوڈیا ان مورز، اس کا مطلب یہ لیٹن کوٹیشن ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جب اسٹڈی کریں گے تو اسٹڈی بار بار کرنے سے آپ کی اسٹڈی کی ہیبٹ بن جائے گی، یعنی اسٹڈی میکس این ہیبٹ، آپ اسٹڈی کرنے سے آپ کی ہیبٹ بن جائے گی اور ہیبٹ بننے سے وہ آپ کو جو ہے دوسروں سے ممتاز کرے گا. تو یہ آپ اسٹڈیز کے بارے میں بہت کچھ تھا جو میں نے آپ لوگ کے سامنے اس کی کریٹیکل انالیسس سب کچھ آپ لوگ کے سامنے رکھا، سمری بھی رکھی. تو امید ہے آپ لوگوں نے اس کو پسند بھی کیا ہوگا. تو جس نے بھی ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لے، اور نیچے پروفیسر سعید اشفاق احمد شاہ رائٹنگ لرننگ ایپ پر آپ لوگ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں اور ہمارے فیس بک پیج کو لائک اینڈ فالو بھی کر سکتے ہیں. تھینکس.